लोकल और ग्लोबल दोनों। एकदम देसी स्टाइल फूड बट विथ गोरा ट्विस्ट। ओनली ऑन Aplus। अस्सलाम जनाब, वेलकम टू द शो ईट विद सादत। और मैं काफ़ी दिन से टीवी पे शायद नहीं नज़र आया आपको, बहुत से लोगों का ज़रूर शौक था, कुछ मसरूफियात थी मेरी, बड़ी फरमाइश थी कि आप आएँ और शो करें वापस। तो आई एम ऑन Aplus नाउ और दैट्स माई न्यू होम। तो लेट्स सी कि मज़ेदार शो होने वाला है मुझे लगता है, और आपका साथ रहेगा तो बहुत अच्छा होगा। इस शो पर कुछ चीज़ें मैं अपनी पसंद से बनाऊँगा, लेकिन अगेन शो का आइडिया ये कि आप हमें बताएंगे कि आप क्या देखना चाहते हैं तो हम वो बनाएंगे, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट है कि टू वे ट्रैफिक चले, कि आपकी सजेशन लेके हम उस चीज़ों को बनाएं। तो प्लीज़ एडवाइस करें, ईमेल कर सकते हैं, फेसबुक का पेज है उस पर आप बता सकते हैं, फ़ोन कॉल कर सकते हैं मैसेंजर के थ्रू, ताकि आप अपनी ख्वाहिश यहाँ बता सकें ताकि मैं उसको बना सकूँ। तो आई एम गोना कीप इट वेरी सिंपल, बहुत आसान रेसिपी बनाएंगे, साथ साथ वो चीज़ें ज़रूर बनाऊँगा जो मैं खुद पसंद करता हूँ। बहुत से लोगों की फरमाइश है हेल्दी, तो आई ट्राई कि कुछ कभी कभी हेल्दी भी हो जाए, और बच्चों की तो खैर क्यों नहीं फरमाइशें पूरी होंगी, हर घर में बच्चे होते हैं, वो एक सवाल हमेशा होता है कि आज क्या बनेगा, तो उसका भी शायद आपको जवाब मिल जाएगा कि आज क्या बनना चाहिए या क्या बनाया जाए। सीज़न की बहुत सी रेसिपीज़ होती हैं, सीज़न के बड़े फल आते हैं, सब्ज़ियाँ आती हैं, विल ट्राई कि उनको भी हम यूज़ करते जाएँ। जैसे अब गर्मियाँ हैं, आगे रमज़ान है, तो रमज़ान का तो बड़ा हैवी शो जाएगा जिसमें बड़ी तली हुई चीज़ें होंगी, पर आई ट्राई कि कोई ना कोई ऐसी भी उसमें हम ऑप्शन पे जाएं जो कि हेल्दी हो, बट अगेन दैट्स माय थॉट। आप क्या पसंद करते हैं डू लेट मी नो। और आज मैं बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी बना रहा हूँ, तो आई थॉट कि पहला दिन स्टार्ट करते हैं वो चीज़ जो कि बच्चों को बहुत पसंद है। अगेन आई ऑलवेज से कि बच्चों को बदनाम करते हैं, बड़े ज़्यादा शौक से खाते हैं कपकेक्स। कपकेक्स ज़िंदगी में बड़े मज़ेदार हैं, आपकी ज़िंदगी में खूब खुशियाँ ले आते हैं, हर एक के मुँह पर मुस्कुराहट आ जाती है। तो आज हम कैरेट कपकेक्स बनाएंगे। आप हमें फेसबुक मैसेंजर से रीच कर सकते हैं। लेट्स सी, हमारे साथ कोई कॉलर है, देखें कौन है, क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सादत भाई। अस्सलाम जी सादत भाई, कैसे हैं, खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। कौन भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी सादत, मैं गुजरात से बात कर रहा हूँ। गुजरात वन ऑफ माई फेवरेट प्लेस, क्या कहेंगे जी? मैं ये पूछना चाह रहा था, ये अभी आप कपकेक की मैंने रेसिपी देखी है। अच्छा, मेरा एक ये सवाल था आपसे कि हम इसको कपकेक को बनाने के बाद हम मतलब सेव करने के लिए फ्रिज में कितनी देर के लिए, मतलब कितने दिन के लिए हम रख सकते हैं इसको? अच्छा, आप फोन रखें, मैं बताता हूँ। अगर आप सेव करना चाहते हैं, आप वो रेकमेंड कि इसको बाहर छोड़ दें और वो कोई चीज़ ढक दें ताकि उस पर हवा ना लगे। दो दिन तक तो बाहर ख़राब नहीं होंगे, बड़े आराम से दो से चार दिन खा सकते हैं, लेकिन अगेन दो दिन तक ये बेस्ट रहेंगे। जितनी इसको हवा लगेगी फिर आस्ते सख्त हो जाएंगे। तो मैं रेकमेंड करता हूँ कि आप इसको फ्रिज में ना रखें, आप बाहर छोड़ दें। दो दिन तो कहीं नहीं जाते, हम छोर से पहले ही ख़त्म हो जाएंगे। लेट्स से कि आपको लगता है कि नहीं ये बहुत ज़्यादा बना दिए मैंने, इसको कहाँ रखूँ, तो फ्रिज में रखना है तो रख दें। लेकिन अगर मुझे लगता है बहुत ड्राई हो जाएंगे तो हल्का सा माइक्रोवेव चंद एक सेकेंड आपको ज़रूर करना पड़ेगा। एनीवे लेट्स स्टार्ट। मैं एक बार बता दूँ कि बेकिंग अमूमन लोग बहुत परेशान रहते हैं, बेकिंग से जी लोग भागते हैं, डरते हैं बेकिंग से। लेट्स टेक अ मिनट, एक मिनट लेते हैं और थोड़ा सा डिफाइन कर लेते हैं बेकिंग के अंदर जब चीज़ें ख़राब होती हैं तो क्यों हो सकती हैं। बहुत सारे रीजंस हैं, बेकिंग इट्स अ साइंस बेसिकली, मैंने कुकिंग इट्स अ साइंस। हीट यानी कि आग का जो टेम्परेचर है वो बड़ा मैटर करता है, किस आग पे पका रहे हैं, क्या हीट का टेम्परेचर है आपका, और उसमें जो प्रोपोर्शन है चीज़ों का, बेकिंग पाउडर, लविंग एजेंट्स जो कि चीज़ें उठाते हैं, कहीं अंडा ये काम करता है, कहीं बेकिंग पाउडर, कहीं ईस्ट ये काम करता है, तो वो उसका बड़ा अमल दखल होता है। एक चीज़ जो है वो अवन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका जो अमल दखल है अमूमन लोगों के पास नहीं है। तो आई वुड से कि प्लीज़ अगर नहीं है, अगर आप बेकिंग की शौकीन हैं तो परफेक्ट बेकिंग जब भी होगी जब आपके पास एक अच्छा अवन होगा। मेरे पास जिस वक्त अवन है ये इलेक्ट्रिक अवन है, और क्यों हमारा इस्तेमाल कम है,
عموماً جو آپ کیکس بیک کرتے ہیں یہ بڑی سلو ہیٹ پہ ہوتے ہیں 180 یہ بڑی ماڈریٹ ہیٹ ہے اگر بہت تیزی سے ہم نے پکایا ہوگا کہ آپ کا اوون میں جو بھی چیز بیک کر رہے ہیں میں جس لیے میں ٹائم لے رہا ہوں کہ عموماً مشکلات ہوتی ہیں جب آپ کبھی بھی بیک کر رہے ہیں وہ اندازہ ہو ایسی چیزیں جو کہ ایسٹ والی ہوتی ہیں عموماً یہ ہائی ہیٹ پہ کرتے ہیں تاکہ جلدی سے اڑ جائیں خاص طور پیزا بریڈ نہیں بریڈ کیونکہ وہ ہمیں اندر تک کک کرنی پڑتی ہے موٹی ہوتی ہے پیزا تھن ہوتا ہے چونکہ ہمیں یہ آج ہم کپ کیک بنا رہے ہیں کپ کیک یعنی کیک یوزلی بہت سلو جینٹلی کک ہوتے ہیں ہوتا کیا کہ اگر آپ نے دیکھا کہ آپ کا کیک اٹھا عموماً آتا ہے کہ بیچ سے وہ پہاڑ کی طرح بن گیا اور پھٹنا شروع ہو گیا یا اس میں سے وہ گیلا پن باہر آنے لگا اٹ مینس کہ بہت تیز آنچ تھی تو بہت ساری ریزن ہو سکتی ہے اچھا جی کہ اس کو کھول کے 25 سے 23 تک میں گنتا تھا 1 2 3 4 5 6 7 8 تو 180 پہ میں عموماً ہاتھ رکھ کے کوئی 20-22 منٹ گنتا تھا 23 سیکنڈ کے بعد اگر آپ کا ہاتھ لگے کہ انکمفرٹیبل ہو رہا ہے باہر نکالنے کی ضرورت پڑی اٹ مینس کہ دس اے رائٹ ٹیمپریچر اگر آپ کے 10-12 میں آپ کا ہاتھ جل رہا ہے اٹ مینس کہ بہت ٹیمپریچر ہائی ہے اور اگر آپ 50 تک گن رہے ہیں مطلب ٹیمپریچر بہت لو ہے بٹ دیٹس این آئیڈیا اینی وے تو آج ہم بنا رہے ہیں بڑے ایزی کپ کیک بہت فیشن میں اور ہر پیرنٹ بنا کے اس کو لنچ باکس میں ڈال سکتے ہیں عموماً بچوں کی جو شام میں بنتے ہیں وہیں ختم ہو جاتے ہیں تو یو کین آلویز میک ایکسٹرا اس کو بنا کے رکھ لیں آج ون آف مائی فیوریٹ کیرٹ کیک مجھے بہت پسند ہے اور آئی تھنک ون آف دا ارلیسٹ ریسیپی جو میں نے سیکھی تھی اپنے کالج کے دور میں وین آئی وینٹ ٹو اسکول فار دس کیرٹ کیک اس کو آپ آئسنگ کے ساتھ بنا سکتے ہیں بغیر آئسنگ کے بنا سکتے ہیں لوگ یوزلی آئسنگ کے ساتھ اس کو ریلیٹ کرتے ہیں تو وی گونا میک آئسنگ آلسو اس کے لیے آپ کو میدا چاہیے اچھا میں نے چھان کے رکھا ہے چھاننے سے کیا ہوتا ہے میدا تھا لائٹ ہوتا ہے آپ چھان دیجیے گا اور نہیں بھی چھانتے تو اٹس ناٹ دیٹ بیڈ کوئی بہت بڑا زمین آسمان کا فرق نہیں آئے گا کوئی 180 گرام یہ لے لیتے ہیں اچھا ہم کیا کرتے ہیں جب بھی بیکنگ کرتے ہیں ہم ڈرائی انگریڈینٹس کو ایک جگہ رکھ لیتے ہیں آئی ٹیل یو وائی تاکہ آپ کی چیزیں بھولیں نہ دوسری چیز کہ جب بیکنگ کر رہا ہوں عموماً اپنی چیزیں اپنے آس پاس رکھیں تاکہ آپ کوئی چیز مس نہ کر جائیں تو جو ریسیپی کا آپ کا لکھی ہوئی ہے اس کو آپ ٹک مارک کرتے جائیے گا اور 150 گرام چینی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے بعض اب ہمارے پاس چینی کے گرینولز جو دانہ ہوتا ہے بہت موٹا ہوتا ہے خاص طور پہ اس طرح جینٹل کوکنگ جب ہم کوئی کیک بیک کر رہے ہیں باہر ہی دانہ نیچے بیٹھ جاتا ہے ہم وہاں دیکھیں گے ایک بھی ایشو آتا ہے اور وہ پھر گھلتا نہیں ہے تو کوشش کریں اگر آپ اس کو پیس لیں چاہیں تو پیس سکتے ہیں اس کو ہلکا سا گرائنڈر میں گرائنڈ کر لیں آون سے کہ پاؤڈر کر لیں اگر پاؤڈر بھی ہو جائے تو مسئلہ نہیں اتنا بڑا لیکن بازار میں کنفیکشنری شوگر کے نام سے ملتی ہے تھوڑی پرائسی ہوتی ہے وہ لے سکتے ہیں دوسری بات یہ کہ آئسنگ شوگر نہ یوز کیجیے گا آئسنگ شوگر از سم تھنگ ڈفرنٹ آئسنگ شوگر میں پاؤڈر شوگر اور ساتھ میں کارن فلاور بھی ہوتا ہے جو کہ اس کو آپ کے کیک کو سخت کر سکتا ہے تو وہ نہ یوز کیجیے گا اینی وے یہ میں تمام ڈرائی انگریڈینٹس میدا چینی اس کو اٹھانے کے لیے بیکنگ پاؤڈر کی ضرورت ہے تو 1 4 چمچ بیکنگ پاؤڈر ڈال دوں گا اور سنیمن کی خوشبو اس میں بہت مزہ دے گی تو 1 4 چمچ اگر سنیمن نہیں ہے دال چینی گھر میں پیس لیں اس کو چھان دیجیے گا چھنی سے چائے کی چھنی سے کیونکہ باریک ہو جائے گی وہ 1 4 چمچ ڈال دیتے خوشبو کے لیے اور اس کو ذرا میں اچھا سا اچھی طرح سے اس کو ہم مکس کر لیتے ہیں تاکہ ہر چیز آپ کی یہ آپ کے تمام ڈرائی انگریڈینٹس ایک جگہ آ گئے اچھا بعض لوگ اس میں چٹکی بھر نمک بھی ڈال سکتے ہیں اگر آپ چاہیں آئی آلویز ریکمینڈ کہ نمک ڈال دیا کریں چٹکی بھر نمک میں اس میں چٹکی وہ مزہ کھولنے کے لیے بس چٹکی بھر نمک یہ آپ نے شامل کر لیا چٹکی بھر نمک اچھا جی یہ آپ کا ہو گیا اب آپ کو جو لکوڈ انگریڈینٹس چاہیے تیل چاہیے 3/4 کپ 3/4 یعنی 1 کپ سے تھوڑا سا کم تین حصے چاہیے آپ کو وہ لے لیا اور 1-2 ڈراپ وینیلا ایکسٹریکٹ ہے تو بہت اچھی بات ہے نہیں تو وینیلا ایسنس ایسنس ایکسٹریکٹ کا فرق یہ ہے کہ ایکسٹریکٹ خالص ہوتا ہے ایسنس آرٹیفیشلی بنایا جاتا ہے وہ لے لیں گے اس میں ڈالیں گے 2 انڈے اچھا انڈے اس کو لائٹ بنائیں گے اس لیے ہم انڈے کا استعمال کر رہے ہیں بعض ریسیپیز میں جو جن لوگوں کو انڈے نہیں پسند یا فار اینی ریزن وہ نہیں کھاتے تو وہ بغیر انڈے کے بناتے ہیں بٹ دین اس کے اندر پھر بیکنگ پاؤڈر کی مقدار زیادہ ہوگی اچھا میں اس کو ڈائریکٹ کیوں نہیں ڈال رہا اس لیے نہیں ڈالا کہ ان کیس یہ خراب ہو گرمیاں ویسے ہی ہیں تو آپ بہتر ہے کہ پہلے 1 کو توڑ کے 1 کو ڈالیں میں نے 1 لے لیا اور دوسرا جو ایک اور آوٹ سے کہ آج کل گرمیاں ہیں انڈے اس دکان سے لیں جہاں رش بہت ہوتا ہے آج کا مال آج ہی بک جاتا ہے بہترین ہے وہاں سے لے لیں تو آپ کو پتہ ہے کہ جی خراب ہونے کے چانسز کم ہیں اور دوسرا گھر لا کے دھو کے اس کو فریج میں رکھیں باہر نہ چھوڑیں دیکھو آف بہت جلدی اور ٹرسٹ می اتنی بیماریاں اس سے ہوتی ہیں عموماً لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا کہ چکن خاص طور پہ اور انڈا یہ وہ چیزیں ہیں جس سے فوڈ پوائزننگ بہت جلدی ہو جاتی ہے بعض کا احساس نہیں ہوتا ہمیں
سیمنیلا ایک بیماری ہے جو کہ خاص طور بچوں کو انفینٹ چھوٹے بچے اور بڑی عمر کے جو ایلڈرلی لوگ ہوتے ہیں. اوکے جی, لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک اور ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. اچھا, اس کو یہ اتنی آسان ریسیپی ہے کہ آپ کو کچھ نہیں کرنا, لازمی بھی نہیں بیٹر سے بیٹ کریں. میں اس کو بس اچھی طرح سے تمام لکوڈ میں نے گھول کے رکھ لیا ہے. اچھا, ایک اور بات بتاؤں, یہ آپ نے ایک دفعہ جو پاؤڈر بنایا ہے ڈرائی مکس, ایک جگہ بنا کے رکھ لیا آپ نے, جار میں رکھ لے, اور نہ آپ نے بھائی آپ کو لگتا ہے کہ اگر دو کپ بنا ہے تو فریج میں اپنے پاس فریج میں رکھ لیں, دو کپ نکالیں اور یہ چیز بنا کے ہاتھ کے ہاتھ ڈال دیں تو بار بار آپ کو یہ اس مہینے سے گزرنا نہیں پڑے گا. تو یو کین ہیو یور اون کپ کیک مکس بنا سکتے ہیں. بائے دی وے, آئی لائک ٹو نو کہ آپ کو پتہ ہے کپ کیک اور مفن کا ڈفرینس, ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ اگر پتہ ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا. فیس بک کے پیج پہ آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں کہ ڈفرینس بٹوین کپ کیک اینڈ مفن, وہ ضرور بتائیے گا. اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کو بنائیں گے اس کو تو مجھے آئی وڈ لائک ٹو سی کہ آپ کی جو بنا ہے اس کی تصویر ضرور بھیجیے گا. صحیح جی, یہ لے کے میں اس کے اندر اچھی طرح سے اس کو میں مکس کر لوں گا. میرے پاس بیٹر ہے, آپ چاہیں تو ایک بیٹر سے بیٹ کر لیں, لیکن کیوں ہم گندگی کریں, دھونا ہمیں یہ, تو سیو انرجی سیو واٹر. یہ تھوڑا سا گاڑھا ابھی لگ رہا ہے آپ کو, مجھے بھی لگ رہا ہے. کچھ ریسیپیز کال کرتی ہیں مکھن کو, سافٹ مکھن کو, کچھ کپ اس سے آئل سے بنتی ہیں, تو وچ ایور یو فالو, ہر ایک کا اپنا مزہ ہے, پر آئی لائک دس ریسیپی. اچھا, آپ ہم اس کے اندر ڈالیں گے دو چیزیں, بلکہ آپ سے تین چیزیں ڈالیں گے. کوئی ایک کپ کے قریب کدو کش کر لیجیے گا گاجر کو, اگر بیچ کا یلو حصہ اس کو نہ ڈال دیجیے گا وہ تھوڑا سا تنگ کرے گا, ہارڈ ہوتا ہے. اچھا, یہ بھی نرم ہوگی تو اس کو یہ تھوڑا سا اور پتلا ہو جائے گا, تو ایک کپ ڈالا آپ نے. اور ساتھ ہی ساتھ پائن ایپلس اگر مل جاتے ہیں تو لے لیں, یو کین آلویز اس کو ہٹا بھی سکتے ہیں آپشنل. تو کوئی آدھا کپ کے قریب پائن ایپل کے چنکس, اس کا پانی نکال دیجیے گا, وہ اس میں شامل کر لیں گے. بٹ اگین ہم جتنا بھی نکال لیں اس میں اپنا موئسچر ہوتا ہے, یہ اس کو تھوڑا سا ہمارے بیٹر کو نرم کر دے گا. تو اس کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیتے ہیں. دیکھیں پہلے سے کی نسبت کافی حد تک یہ نرم ہو گیا. اور لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ, کوئی بھر کے آدھا کپ کے قریب والنٹس, اگر بچوں کو الرجی ہے یا کسی کے گھر میں الرجی ہے والنٹس کی, پھر نہ ڈالے گا. ایک خاص بات, بازار میں جب یہ آتے ہیں سالوں پڑے رہتے ہیں گرمی سے, ان کا اپنا نیچرل جو آئل ہوتا ہے وہ ریلیز کر دیتا ہے, وہ پھر اس میں سے رینسٹن وہ خراب ایک مہک آنے لگتی ہے. تو میک شیور کہ اگر نہیں اچھے تو مت ڈالیے گا, بہت برا, پوری آپ کی محنت ضائع ہو جائے گی. اور اگر گھر پہ ایکسٹرا لے کے آ رہے ہیں تو اس کو آپ فریج میں رکھ لیں تاکہ لانگر ٹائم کے لیے خراب نہ ہو. صحیح جی, میں اس کو تھوڑا سا اس میں سے روک لیتا ہوں, جسٹ فار لٹل بٹ, ایک ٹیبل اسپون کے قریب گارنش کے لیے, اور میں اس کو یہاں مکس کر لیتا ہوں. سب سے ایزی ریسیپی, مطلب جس کو بیکنگ نہیں آتی ہے, جس کو شوق ہے کہ آج میں بیکنگ پہ ہاتھ صاف کروں یا کروں گی یا کروں گا, تو بہت ایزی ہے. بچوں کے ساتھ بچوں کو دیں بنانے کے لیے, کیونکہ اس میں کوئی آگ کا کام نہیں ہے, ماں سے اوون میں رکھنے کے لیے, وہاں آپ ان کی ہیلپ کر دیجیے گا. صحیح جی, یہ لیا, اور لیٹس ٹیک دس کپ کیک ٹرے. اس کو میں نے الائن کر لیا پیپر ٹریس کے ساتھ, اس سے کیا ہوگا کہ نکالنے میں آسانی ہوگی. اب ہم دو چمچ کی مدد سے, اچھا بہت زیادہ نہیں بھریں گے, آئی ووڈ سے کوئی میں بھر کے ایک ٹیبل اسپون کے قریب میں ڈال رہا ہوں, دیٹس اٹ دس. اور ایک ہی جیسا ہاتھ رکھیے گا تاکہ بار بار آپ کے تمام ایک جیسے سائز کے بنے. اگر نہیں ہوں گے تو اچھا آپ نے کچھ اس کو سیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ برابر کر رہے ہیں دبا رہے ہیں, جسٹ لیٹ اٹ بی. ایک مسئلہ ہوگا کبھی آپ نے دیکھیے گا کہ اگر کپ کیک ڈال لیں, لیٹس سے کہ آپ کو لگا زیادہ ہے کم ہے, اس میں نکالنے کی کوشش کی, بہت میس ہوگا, نکالیں گے تو یہ ساتھ میں اٹھ کے آ رہا ہوگا, تو ٹرائی کہ وہ پھر اس پیپر کو چینج کر لیں. اچھا, اس کو ہم عموماً اتنا بھرتے ہیں کہ اوپر کا حصہ تھوڑا سا اس سے کم رہے گی, یعنی کہ ایک حصہ ہم اس کا چھوڑ دیتے ہیں تاکہ وہ روم مل جائے ہمیں اس کو اٹھنے کے لیے. تقریباً یہ بڑے مزے سے 12 درمیانے سائز کے بنیں گے. میرے پاس چھوٹا ہے تو آئی ووڈ سے کہ تھوڑا سا ایکسٹرا میرے پاس رہے گا, بٹ یو کین میک گڈ درمیانے سائز کے کپ کیکس آپ بنا لیں گے.
और एज़ कम्पेयर टू बाज़ार ना सिर्फ सस्ते पड़ेंगे, यू नो कि इसमें क्या डाला हुआ है, इसमें कोई एडिटिव्स नहीं है, कोई ऐसे केमिकल्स नहीं है जो कि आपकी सेहत के लिए ख़राब हों, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि बच्चों के लिए बुरी हो, तो यू नो यू फूड कि आपने इसमें क्या क्या डाला है। आई थिंक मेरा थोड़ा सा मैं डाल के इसको ख़त्म ही कर लूँ वरना बच जाएगा। ओके जी, ऑलमोस्ट डन, बल्कि मेरा पूरा इसमें मैंने ख़त्म कर दिया है। एडजस्ट पैन ओवर बोर्ड, थोड़ा सा मैंने एक्सेस इसमें लोड डाल दिया था, बट दैट शुड बी फाइन। अच्छा जी, ओवन मेक श्योर कि 15 मिनट पहले आपका चल रहा हो 180 पे, और इसको हम रख देते हैं। इसको हमने रख दिया, कोई 18 मिनट इसको लगेंगे तैयार होने में। लेते हैं छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। ओके जी, ईट विद सादत में आज हमने सोचा क्यों ना कि वो है सेगमेंट जो कि सबके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, हेल्थ रिलेटेड। वैसे आप हर जगह आपको मिल रहा होगा, लेकिन हमारा सवाल ये था कि यहाँ पे हम वो चीज़ें करें जो कि आपसे बहुत ज़्यादा कंसर्न हो। हर माँ का, हर पेरेंट का वो चीज़ें कि कंसर्न है बच्चे, और बच्चे क्या खाएँ, क्या पहने, क्या पिएँ, खासतौर इस गर्मी के मौसम में बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहने का मैंने यूँ कहा कि लिटरली बाज़ ऑफ़ पेरेंट्स वी डोंट रियलाइज़ कि बच्चों को ऐसी चीज़ें पहना देते हैं जो कि वेदर में उनके लिए सूटेबल नहीं होती हैं। गर्मी की जो हीट वेव ये शदीद आ रही है, और बल्कि मैं सोचा था कि सर्दी से जो गर्मी की ट्रांजिशन है वो थोड़ी सी स्लोली जाएगी, लेकिन एकदम वो हीट वेव आई है और उसने बहुत बुरा हिट किया है, वायरल्स फैले हुए बच्चों से, बच्चों के। तो वी थॉट कि क्यों ना एक ऐसे शख्स को बुलाया जाए जो कि आपकी तमाम वो सवाल के जवाब जो आपके जहन में वो दे सके। आज मैं तारुफ करा दूँ हमारे साथ पीडियाट्रिशियन जो कि बच्चों के डॉक्टर कहलाते हैं। मैं इस पर एम्फसाइज यूँ कर रहा हूँ कि हर डॉक्टर बच्चों का डॉक्टर नहीं होता, एक जनरल फिजिशियन होते हैं जहाँ पे आप जाके रोज़मर्रा की नज़ला ज़ुकाम खांसी देख लेते हैं, लेकिन अगर आप बच्चों की बात करें तो एक स्पेशल फील्ड है। तो डॉक्टर तौसीफ अहमद हमारे साथ हैं जो कि पीडियाट्रिशियन हैं। सर सलाम अलैकुम, कैसे हैं? ठीक ठाक है। सही बताया मैंने ये बात कि लोगों को अमूमन कन्फ्यूजन रहता है कि डॉक्टर डॉक्टर है, सब लोग जान रहे हैं। आई नो कि बाज़ दफ़ा पेरेंट्स का, एक तो हर पेरेंट्स को गोल मटोल बच्चा बड़ा पसंद आता है, क्योंकि पड़ोसी आते हैं, मोहल्ले वाले रिश्तेदार आते हैं तो बच्चे को हाथ लगाते हैं, यू नो इट्स अ क्यूट थिंग। अब देन डोंट रियलाइज के बाद हम वो हर बच्चा वैसा नहीं हो सकता, तो बच्चे पेरेंट्स के अंदर होता है कि जिसको ज़्यादा खिलाओ तो ये मोटा हो जाए, ताज़ा हो जाए, यू नो एक पेरेंट्स की मैंटेलिटी होती है एज अ पेरेंट। बाज़ दफ़ा मैंने यही देखा है कि मेरे डॉक्टर से बात भी होती हो रही थी जब हम हमारे बच्चों से एज में, तो उन्होंने कहा देखें बच्चा उतनी खुराक लेगा जितनी उसको चाहिए, तो फोर्स फीडिंग ना करें। अगर अच्छा बच्चे के अंदर, क्योंकि बोल नहीं सकता, लेकिन बड़ा अच्छा खुदा ताला ने वो अल्लाह ताला ने उसमें एक अलार्म लगाया है कि बच्चा रोएगा तो मींस कि वो इज आस्किंग फॉर द फूड, तो आप समझ जाएंगे भाई अब ज़रूरत है फूड की, वरना ज़रूरत नहीं है शायद। हर माँ की स्पेशली ख्वाहिश होती है कि बेबी बहुत मोटा और हेल्दी नज़र आए। हेल्दी इन द सेंस हमारी डेफिनेशन या हमारी इस्तलाह के अंदर हम उसे कहते हैं जो एक्टिव बेबी है, एक्टिव बेबी, इंटरक्टिव बेबी है। लेट सपोज 3 मंथ्स पर ही आपको आइडिया हो जाता है बेबी का स्माइल है, जेस्चर कैसा है, वो किस तरह रिकग्नाइज कर रहा है, मदर के साथ उसका आई कॉन्टैक्ट किस तरह से, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, अब हेल्दी का जहाँ तक ताल्लुक है मोटा, अगर अब एक्सेसिव उसको, और डिपेंड के वो बर्थ वेट क्या था, प्री टर्म बेबी है, वक्त से पहले बेबी डिलीवर हो गया और उसका बर्थ वेट बहुत कम है, तो वो बहुत ग्रेजुअली वेट गेन करेगा, लेकिन वो डेफिनेटली अल्टीमेटली एक ऑप्टिमम लेवल पे ही विल बी और शी विल बी नॉर्मल ऑन द नॉर्मल स्केल चार्ट। तो हम उस पर नहीं परेशान होना चाहिए, हमें परेशान होना चाहिए कि बेबी का वेट स्टैटिक ना जाए, एक जगह ना रुक जाए, कंटिन्यूसली एक ग्रोथ चार्ट पे आगे की तरफ मूव अहेड होता जाए। कि नॉर्मली जो हम वेरिएशन लेते हैं, अगर अप टू 1 ईयर के अंदर बेबी को 10 kg तक पहुंचना है किसी भी लेवल पर, अगर उससे ज़्यादा जा रहा है तो हम उसको भी नहीं अप्रिशिएट करेंगे, क्योंकि वो फिर ऑबेसिटी आउटलेट उसमें चला जाएगा, और फिर वो जैसे जैसे बड़ा होगा डेफिनेटली वो क्रॉस करता जाएगा लिमिट्स, और वो फिर ओबीज बेबी या ओबेसिटी की तरफ एडल्टहुड के अंदर जाके, स्पेशली एडोलसेंट्स के अंदर फिर जाके मल्टीपल प्रॉब्लम्स फेस होती हैं। अच्छा, एक सवाल, हम सबको ये बात वैसे पता है, माशाल्लाह काफ़ी लोगों की इसकी अवेयरनेस है कि मदर फीड इज़ बेस्ट न्यू बॉर्न के लिए रहती है। अच्छा, बास इन केस में मदर फीड नहीं करा सकती हैं, तो वो एक ये भी सवाल है, फॉर्मूला मिल्क है और फिर काओ है, बफलो है,
اچھا اس میں فارمولا ملک تو چلیں اویلیبل ہوتا ہے، وہ ہم شو دو چار ٹیسٹنگ کے بعد وہ کسی ایک پہ بچہ سیٹ ہو جاتا ہے، ایسے ہی ہے یا آئی مین ہاؤ ڈو یو ان پہلے کیسے فگر آؤٹ کریں کون سا فارمولا دودھ ان کے بچوں کے لیے اچھا ہے؟ بیسٹ اینٹی بایوٹک ہے یا جو بھی اینٹی انفیکٹیو ہے وہ مدر فیڈ ہے۔ کیا مدر کو چاہیے کہ پہلے کسی پیڈیاٹریشین سے مشورہ کر لے بیفور گیونگ اینی فارمولا ملک؟ بالکل، پہلی غذائی دے رہا ہوں اس کو سمجھو، بہت ضروری ہے یہ چیز۔ اسپیشلی ہمارے یہاں یہ ایک سینیریو نہیں ہے کہ ہم لوگ ایون جو یہ بریسٹ فیڈنگ کے لیے جو پروموشن ہوتا ہے دیٹ اسٹارٹس فرام دا اینٹی نیٹل پیریڈ، گائناکولوجسٹ اینڈ پیڈیٹیشنز دے آر سپوز ٹو پروموٹ دا لیکٹیشن ان دا سینس کہ مدر کو پریپیئر کرتے ہیں مینٹلی۔ اچھا بہت سارے کلوز یہ بھی آتے ہیں کہ مائیں یہ کہتے ہیں دودھ سفیشینٹ نہیں آ رہا ہے، دودھ اتنا نہیں آ رہا ہے کہ بچہ ہیپی ہو سکے یا وہ اس کا پیٹ نہیں بھر رہا ہے، بالکل غلط میتھ ہے۔ اچھا سوال تو یہ ہے کہ چلیں یہ ایک، اچھا دوسرا میں جو میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ فارمولا ملک آپ نے کہا کہ جی پہلے سے پرائیورٹی ہے کہ مدر ملک، لیکن اگر وہ اویلیبل نہیں ہے فار اینی ریزن فارمولا ملک، لیکن اگینسٹ آئیڈیا مطلب ضرور سجیشن بائی دا ڈاکٹر، وہ کنڈیشن پہ ڈیپینڈ کرے گا، بیبی ویٹ پہ ڈیپینڈ کرے گا، اس کی اینٹی نینٹل اور نیٹل ہسٹری پہ ڈیپینڈ کرے گا۔ بعض بچے ہوتے ہیں جو ماں کے پیٹ میں گروتھ نہیں کر رہے ہوتے، جسے ہم آئی یو جی آر کہتے ہیں، انٹرا یوٹرائن گروتھ ریٹارڈیشن کے پیشنٹ ہوتے ہیں، وہ موسٹلی پری ٹرم وقت سے پہلے ڈلیور ہو جاتے ہیں، لو برتھ ویٹ ہوتے ہیں، جن کا نارمل اسٹینڈرڈ ویٹ جو ہوتا ہے وہ 2.5 سے کم ہوتا ہے، تو ان بیبیز کو ہم پھر اسپیشلی پیڈیٹیشین جب دیکھتا ہے تو اس لحاظ سے وہ پھر سجیسٹ کرتا ہے کہ کون سا اس کو ملک دیا جائے۔ لیکن یہ کاؤ اور یہ دوسرے ملک تو ریکمینڈیڈ نہیں ہے، دے آر ویری ہیوی۔ It's not actually cow milk, it's for cows baby. Human baby is quite different. It's a precious gift by Allah کہ مدر فیڈ ہو تو مدر کرائے۔ کیونکہ میں اس سے معلوم کرنا چاہتا کہ وہ پیرنٹس کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ خاص طور پہ بازار کا دودھ، کھلا دودھ، کاؤ یا اینیمل جو ہے، بکرے کا دودھ ہے یا دوسرا کوئی بھینس کا دودھ ہے، نیو بورن کی تو بالکل ریکمینڈیڈ نہیں ہے، بالکل ریکمینڈ نہیں ہے۔ اسپیشلی بعض ایریاز کے اندر وہ بکری کا دودھ اسپیشلی پلاتے ہیں۔ بکری کا دودھ جو ہے وہ ہمیشہ فولک ایسڈ ڈیفیشنسی کرتا ہے، جس میں بعد میں جا کے پرولونگ وے میں وہ اینیمک ہو جاتا ہے بیبی۔ اچھا، اس طریقے سے اگر ہم کاؤ ملک پہ یا کسی اور ملک پہ جاتے ہیں تو چانسز ہوتے ہیں کہ وہ ڈیفینیٹلی وہ کس ڈیری جگہ سے آ رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، اس کی ہائجین لیول اتنی ہمیں نہیں پتہ ہوتی کیسی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد جی آئی ڈسٹربنسز، ڈائریا کے کیسز رپورٹ ہونا شروع ہو جائیں گے، ریسپریٹری انفیکشنز ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ امیونٹی کم ہوتی جا رہی ہے۔ جو امیونٹی مدر سے جانی چاہیے تھی وہ نہیں جا رہی ہے۔ ناؤ دا چائلڈ از ٹیکنگ، دا بیبی از ٹیکنگ کاؤ ملک اور سم ادر فارمولا ملک، امیونٹی نہیں آئی، پیٹ تو بھر رہا ہے اس کا، ویٹ گین بھی ہو رہا ہے۔ کتنے عرصے بعد یہ سوئچ کریں؟ آئی ایم شور دیئر از اے ٹائم، دیئر از نو نیڈ ٹو سوئچ۔ اسلام کے اندر ہمیشہ سے ایک اصلاح ہے کہ 2 سال تک ماں کا دودھ پلانا ہے، اسٹینڈرڈ رول ہے 2 سال۔ مطلب ماں کے پاس میسر نہیں ہے فور اینی ریزن تو کیا، جب اسی مت کو تو ڈسکریج کرنا ہے کہ ماں کے دودھ بالکل میسر ہوتا ہے۔ ڈاکٹر توصیف، آپ نے آج آئی تھنک جو میں اور کچھ معلوم کرنا چاہ رہا تھا لیکن آپ نے بڑا ایمفیسائز کیا خاص طور پہ کہ مدر ملک از دی بیسٹ اور اس کا کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے، 2 سال تک آپ نے پلانا ہے، دیر از نو ایکسکیوز۔ 2 سال تک صرف نہیں، 6 ماہ سے ہمیں ویننگ بھی اسٹارٹ کرنی ہوتی ہے۔ ویننگ کے اندر ہم ٹھوس غذائیں اسٹارٹ کرتے ہیں گریجولی۔ ٹھوس غذا پہ میں نے کہا وہ ہم آپ سے نیکسٹ میٹنگ میں اس پر رکھیں کیونکہ آج یہ تھا، بٹ اگین تو 6 ماہ کے بعد اسٹارٹ کر سکتے ہیں، لیکن اپنا مدر ملک مدر فیڈ جاری رکھیں 2 سال تک، دیٹس ریکمینڈیڈ۔ شرح اسلام میں بھی آپ کہتے ہیں یہ لازمی، بالکل کہا جاتا ہے۔ تو وہ جو خواتین ایکسکیوز دیتی ہیں، وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایکسکیوز ہے، اس پہ نہ جایا جائے؟ بالکل ایکسکیوزڈ ٹریننگ نہیں ہے خواتین کو، ہماری ایک جو متھس ہیں انہوں نے بہت فالو کیا، اور ہمارے یہاں پراپر ایک ٹیم آف ڈاکٹر جس کے اندر ایک سائیکالوجسٹ ہو، ایک پیڈیٹیشین ہو، گائناکالوجسٹ ہو، اینٹی نیٹل وزٹس کے اندر وہ پریپیئر کرے مینٹلی۔ مدر جب مینٹلی پریپیئر ہوگی، مینٹلی ریڈی ہوگی فار بریسٹ فیڈنگ، تو وہ پھر ضرور بریسٹ فیڈنگ کرائے گی۔ سفیشینٹ ہمیشہ ہوتا ہے، یہ اسٹینڈرڈ رول ہے، یہ بالکل ایک آن ریکارڈ بات میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ مدر فیڈ انسفیشینٹ ہو گیا، پیٹ نہیں بھر رہا ہے۔ بڑا امپورٹنٹ ہے اگین آج، کیونکہ اس شو کے اندر ہم یہ نہ صرف کھانا اور ایک چھوٹی موٹی وہ چیزیں، وہ باتیں جو کہ ہمارے سوالات ہوتے ہیں، اور ہم سوالات پوچھے تھے لیکن ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ سب سے بڑا میتھ اس پہ وہ فوکس کرنا چاہ رہے تھے کہ مدر فیڈ از بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے بچوں کی نشو نما کے لیے، خاص طور پہ وہ بچے جو شروع پیدا ہوتے ہیں، اور 2 سال تک آپ کہہ رہے ہیں اس کو جاری رکھیے، ٹھوس غذا پہ آئیے کوئی 6 مہینے کے بعد۔ پر اینی وے ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی زبردست انفارمیشن کا، اور ان شاء اللہ پھر ملاقات کریں گے آپ سے، اور مزید سوالات آپ آئیں گے وہ بھی پوچھتے رہیں گے۔
Stay tuned, we'll be right back. Okay, ji, 18 minutes almost ho gaye. Acha, bilkul perfect 18 minutes mat jaiyega. अच्छा शुरू के 5-7 मिनट आपने बिल्कुल नहीं छेड़ना, ये भी केक डाला जिस लहर को वो मोमेंट होता है कि उठ रहा होता है, अगर आपने बाहर की ठंडी हवा में इंडक की एकदम कोलैप्स कर जाएगा, दैट्स ऑल्सो रीजन, तो इसको आपने छिड़मछाड़ी नहीं करनी है। अच्छा कोई 15 मिनट बाद 12 मिनट बाद खोल के हल्का सा खोल के आप चेक कर लें कि ये सही आ रहे हैं, ये इस तरह से ये था हल्का सा, देख रहे हैं स्पंजी हो, अगर आपको लग रहा है कि बैठ रहे हैं तो इसका मतलब कच्चा है, आपको खुद बता देगा वो। दूसरा ये कि जब दरवाज़ा बंद करो बहुत हल्के हाथ से, अगेन बहुत तेज़ आपने बाहर की ठंडी हवा डालेंगे तो जो उठ रहा होता है वो बैठ जाता है, बड़ा इंपॉर्टेंट। अच्छा दूसरी चीज़ को मैं बहुत देर इसमें नहीं छोड़ूंगा, दैट्स समथिंग कॉल्ड केक रैक, ये ज़रूर ले लीजिए, नहीं है तो कोई ऐसी चीज़ जो कि अनइवन हो उस पर रखें ताकि हीट इसकी जो नीचे से ठंडी हो जाए। होगा क्या अगर इसमें मैं बहुत देर छोड़ दूँ तो ये सख्त हो जाएंगे अंदर से, तो ये भी वजह है। अच्छा एक और रूल मैंने चेक नहीं किया, मैं आई नो के सही आए, इसको अगर मैं सेंटर में डालूंगा टूथपिक को या मैं इन माय केस बैम्बू स्टिक या कोई छुरी डाल दें, क्लीन निकल रहा है, इट मीन्स इसके अंदर कोई चिपक चिपक नहीं है। अच्छा अगर बहुत देर भी पड़ा रहेगा तो वो बहुत क्लीन आएगा लेकिन अगेन अंदर से ड्राई हो जाएगा, तो ये आपको देखना है। ये अमूमन कप केक्स आर वेरी स्मूथ एज़ कम्पेयर टू अदर, ये बहुत स्मूथ होने चाहिए। अच्छा चूँकि हमने इसके अंदर कैरेट्स डाली हैं और पाइनएप्पल भी डाला है और वॉलनट्स डाले हैं जो कि चंकी हैं, तो इसकी जो ऊपर की जो शक्ल है इस वजह से थोड़ी सी बम्पी है, बट अगेन इट्स जस्ट गोना टेस्ट सो गुड, आप शक्ल पर नहीं जाएंगे और शक्ल ही छुप जाएगी। आई शो यू हाउ, क्योंकि इसको हम बनाएंगे आइसिंग क्रीम, इसकी जो क्रीम बनाएंगे बट क्रीम फ्रॉस्टिंग क्रीम चीज़ फ्रॉस्टिंग बना रहे हैं। अच्छा जी लेट्स डू दिस, तो अगेन इसको ट्राई कीजिएगा बनाइएगा, मैं बड़े डिटेल में आज पहला शो था और बेकिंग थी, मैंने सोचा बहुत सुकून से डिटेल में आई कुड फिनिश दिस इन मिनट्स, लेकिन आपको पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा, फ़ायदा नहीं है, तो आई थॉट लेट्स टेक माय टाइम और स्वीट टाइम ताकि आपको मैं बहुत डिटेल में हर चीज़ समझा दूँ और ताकि आपको कुछ मिस ना हो। अच्छा इसको मैं कम से कम आधे घंटे छोड़ूंगा, वजह यह है कि अगर मैंने गर्म गर्म में लगा दिया इस पर जो मैं आइसिंग बनाने जा रहा हूँ जो एक मिनट में बन जाएगी, ये बिल्कुल बैठ जाएगी, पिघल जाएगी, तो आई एम गोना वेट एटलीस्ट ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए। इसकी हम क्रीम चीज़ फ्रॉस्टिंग बनाएंगे। अच्छा एनीथिंग जो कि ऊपर लगती है वो फ्रॉस्टिंग या आइसिंग कहलाती है, अगर आप बटर आइसिंग भी बनाते हैं इसमें हम क्रीम चीज़ को यूज़ कर रहे हैं। क्रीम चीज़ दो डिफरेंट तरह की आती है, एक आती है सॉलिड फॉर्म में, पाकिस्तान में बहुत कम मिलती है, अब इक्का दुक्का कंपनीज आ गई हैं देती हैं, लेकिन हम लोग जिससे ज़्यादातर वाकिफ़ हैं वो शीशे के जार में जो आती है वो अमूमन क्रीम चीज़ कहलाती है। क्रीम चीज़ बेसिकली स्प्रेड होता है, नमक का कॉन्टेंट ज़्यादा होता है और एग्जैक्टली वो जो क्रीम चीज़ जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो वैसी नहीं होती, बट अगेन वी कैन ऑलवेज यूज़ इट, तो अगर आपको जो मिल जाए वो यूज़ कर लीजिएगा। मेरे पास रेसिपी थोड़ी बड़ी है, मेरी रेसिपी कॉल करती है कि जी 1 पाव 250 ग्राम आइसिंग शुगर, वो 60 ग्राम बटर। अच्छा बटर जब भी आप यूज़ करने की कोशिश करें इसमें बटर आप अनसॉल्टेड यूज़ कीजिएगा, और आधा चाय का चम्मच वेनिला एसेंस, और जो क्रीम चीज़ है वो 100 ग्राम, मैं यहाँ पे उसकी क्वांटिटी आधी कर रहा हूँ, सही है जी। इसमें से बटर को लेता हूँ, अंदाजे से इसका हाफ़ कर लिया मैंने, लेट्स ऑलमोस्ट 30 ग्राम, और क्रीम चीज़ मैं लेता हूँ आधी। अच्छा क्रीम चीज़ मुझे लगता है मैं ऑलवेज आई कैन ऐड मोर, अगर मुझे फील लगे आएगा कि यार क्रीम चीज़ की कमी है मैं क्रीम चीज़ को थोड़ा सा बढ़ा लूँगा, इसी में मैं आधा चाय का चम्मच या थोड़ा सा कम एक दो ड्रॉप उसके वेनिला एसेंस के, बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है, अब देख लीजिएगा ये ना हो कि बहुत ओवर पावरिंग हो जाए और फिर वो कड़वाहट की तरफ आ जाता है, तो इसको मिक्स कर लेते हैं। अच्छा मेक श्योर इसमें कोई ऐसा लिक्विड ज़्यादा ना हो क्योंकि आइसिंग शुगर बिल्कुल मेल्ट कर जाएगी। हल्के हाथ से इसको आपने मिलाना वरना ये सब हवा में उड़ रहा होगा, वी ऑल ह्यूमन बींग्स गलतियाँ होती रहती हैं, पर आप स्लोली इसको ऐड कीजिएगा, मशीन ना चलाइएगा, मशीन इसको बहुत ज़्यादा बारीक कर देगी और शायद पिघला भी दे, जस्ट मेक श्योर कि इस वक्त आप जहाँ पे हो टेम्परेचर बहुत गर्म ना हो ना आपका बटर मेल्ट ना कर जाए। इसको आप फ्रिज में रख सकते हैं, बड़े आराम से ये हफ्तों ख़राब नहीं होगा, कभी कुछ और बनाए बच भी जाए कुछ और बनाए
उसमें इसको शामिल कर लीजिएगा। राइट, अच्छी तरह से विप किया आपने। अच्छा, आई लव दिस, वन ऑफ माई फेवरेट टूल, रबर स्पैटुला। सफाई करता है बेहतरीन, हर किनारे खांचों में जहाँ आपकी उंगली नहीं जाती, चम्मच नहीं जाता, ये चला जाता है। ओके जी, चख लेते हैं। ज़बरदस्त, बच्चे मतलब है। अच्छा जी, कोई छुरी ले लें या फिर इससे लगा लें, चम्मच से लगा लें, कांटे से लगा लें, जिससे आपको मर्जी आती है, पर मुझे लगता है कि मेरे लिए बेहतर है कि ये ऑफसेट, इसको हम, ये जो नाइफ होती है, आप जितनी खूबसूरती चाहें कर लें। आई एम नॉट वेरी गुड एट इट, मैं हल्का सा उस पर चीज़ फ्रॉस्टिंग लगा रहा हूँ, और हाथ के हाथ इसको हम यहाँ रखते जाते हैं। अगेन, इसको बहुत ज़्यादा अपने गर्म टेम्परेचर पे नहीं छोड़ना, वरना ये मेल्ट कर जाएगा। जिनको नहीं पसंद तो उनके लिए आप सादे भी छोड़ सकते हैं। इस पे आप गाजरें कद्दूकश करके हल्की सी कद्दूक का वो ड्रिजल कर सकते हैं, गिरा सकते हैं सॉरी, और वॉलनट्स मेरे पास पड़े हुए जो मैंने थोड़े से रोक के रखे थे आखिरी के इसी वक्त के लिए, तो वो मैं इस पर, अच्छा जितना रफ जाएंगे उतना अच्छा है, यू डोंट हैव टू फिनिश इट वेरी नाइसली, क्योंकि ये रफ अच्छे लगते हैं। ये कर दिया आपने, ऐसे ही रख दिए। तो मैं इसे दिखा दूँ आपको अंदर से इसका टेक्सचर, देखें ये बहुत बड़े, इनके जो अंदर सुराख हैं बड़े बड़े नहीं हैं, ये इनके बहुत मॉइस्ट हैं, तो ड्राइनेस नहीं जो अमूमन नज़र आती है। तो आई गेस ये आप बनाएंगे और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने बनाए, कैसे बने, पसंद आए नहीं आए। फेसबुक का पेज है, ईमेल है, आप सब से हमसे रब्ता कर सकते हैं, और फ़ोन पे बात कर सकते हैं, बता सकते हैं क्या आपको पसंद है, क्या देखना चाहते हैं। सो दिस इज़ इट, और इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आपको कोई नई चीज़ और मज़ेदार चीज़ लेके आएंगे। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।